बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलाती बहनों की मीरास। अलाती बहनें यानी वो बहनें जो बाप शरीक हैं, माएँ अलग अलग हैं और बाप एक है, वालिद एक है, इनको अलाती बहनें कहा जाता है। जब मैयत की हकीकी बहनें मौजूद न हों तो अलाती बहन उसके कायम मकाम हो जाएगी और वही हालात होंगे जो हकीकी बहन के हों। और इनके जो तफसीली अहकामात हैं, अलाती बहनों की तफसीली जो हालात हैं, वो 6 हालतें हैं इनकी विरासत मिलने की। पहली सूरत है महरूम होने की, कि अलाती बहनें 4 सूरतों में महरूम हो जाती हैं, इनको विरासत में से कुछ भी नहीं मिलता। महरूम होने की पहली सूरत यह है कि मैयत का वालिद या दादा या परदादा या बेटा या पोता या पड़पोता, इनमें से कोई एक भी मौजूद हो तो अलाती बहनें महरूम हो जाती हैं, इनको कुछ भी नहीं मिलता। और दूसरी सूरत यह है कि मैयत का हकीकी भाई मौजूद हो तो अलाती बहनों को कुछ भी नहीं मिलता, क्योंकि ये असबा हो जाता है और माल सारा ये ले लेता है। और तीसरी सूरत मालूम होने की ये है कि मैयत की 2 हकीकी बहनें मौजूद हों या 3 4 जितने भी हों, 2 से ज़ायद, 2 या 2 से ज़ायद हकीकी बहनें मौजूद हों तो फिर अलाती बहनों को कुछ भी नहीं मिलता, जबकि अलाती बहनों के साथ भाई भी मौजूद ना हो। और चौथी सूरत यह है कि मैयत की हकीकी बहन जब मैयत की बेटी या पोती के साथ मिलकर असबा माल गैर बनेंगी, जिसके जैसा कि पिछले सबक के हालात में, हकीकी बहनों के हालात में जिक्र हुआ था कि मैयत की बेटी या पोती के साथ मिलकर हकीकी बहन असबा माल गैर हो जाती है। तो जब ये असबा माल गैर बन जाएगी तो माँ बकिया जितना भी माल बचेगा वो सारा हकीकी बहन ले लेगी, तो अलाती बहन के लिए कुछ भी नहीं बचेगा, लिहाजा मारूम हो जाएगी। तो ये 4 सूरतें हैं, इनमें कोई भी सूरत पाई जाए तो अल्लाती बहन मारूम हो जाती है। और दूसरी हालत है इनकी निस्फ की, कि अगर ये महरूमी की 4 सूरतों में से कोई भी सूरत ना पाई जाए और अलाती बहन एक हो तो उसको निस्फ मिलता है, क्योंकि अलाती बहन जब ये महरूमी वाली सूरतें नहीं होंगी तो एक बेटी की जगह पर आ जाएगी, तो बेटी जब एक हो तो उसको निस्फ मिलता है, तो लिहाजा अलाती बहन को भी निस्फ मिलेगा। और तीसरी सूरत है सुलसान की, कि जब इसी वक़्त के जब उनके महरूमी वाली चारों सूरतों में से कोई सूरत भी ना पाई जाए और अलाती बहनें 2 या 2 से ज़्यादा हों तो ये सुलसान लेंगी, यानी 2/3 हिस्सा ले लेंगी। और चौथी सूरत है इनकी सुदस, यानी छठा हिस्सा मिलने की, कि मैयत की अगर एक हकीकी बहन भी मौजूद हो और 7 अलाती बहन भी मौजूद हो तो हकीकी बहन बेटी की जगह पर आ जाएगी और अलाती बहन पोती की जगह पर आ जाएगी। पीछे हमने पोतियों के हालात में ये बात पढ़ी थी कि अगर मैयत की बेटी भी मौजूद हो, पोती भी मौजूद हो तो बेटी को निसफ मिलता है और पोती को सुदस मिलता है। तो यहाँ पर भी हकीकी बहन जो होगी वो बेटी की जगह पर आ जाएगी, तो अल्लाती बहन पोती की जगह पर होगी, हकीकी बहन को निसफ मिलेगा और अल्लाती बहन को सुदस मिलेगा, छठा हिस्सा। पांचवी सूरत है असबा माल गैर की, यानी अगर मैयत की बेटियां या पोतियां मौजूद हों और उनके साथ अल्लाती बहन भी आ जाए, हकीकी बहन मौजूद ना हो, अल्लाती बहन आ जाए तो उनके साथ मिलकर असबा बनेगी, बेटियों पोतियों को उनका हिस्सा दिया जाएगा सुलसान। और जो बचेगा तो अगर उसका कोई और लेने वाला ना हुआ तो इस अल्लाती बहन को मिल जाएगी। हाँ, अलाती बहन एक हो, 2 जितनी भी हो, माँ बकिया जितना भी होगा वो सारा इनको मिल जाएगा, तो उनकी जितनी तादाद होगी उस पर तकसीम कर लिया जाएगा अगर एक से ज्यादा हो तो। और छठी सूरत है असबा बिल गैर होने की,
اسبہ بالغیر یعنی بھائی کے ساتھ مل کر اسبہ بنائیں، اپنے بھائی کے ساتھ. اس کی دو صورتیں ہیں. دو صورتوں میں اللاتی بین اسبہ بالغیر ہوتی ہے. نمبر 1، محرومی والی کوئی صورت نہ ہو. یہ جو 4 صورتیں محرومی والی بیان کی گئی تھی، ان میں سے کوئی صورت نہ ہو اور اللاتی بہن کے ساتھ ساتھ اس کا اللاتی بھائی بھی آ جائے، تو یہ بہن بھائی دونوں مل کر اسبہ بن جائیں گے، اسبہ مال غیر. یہاں یہ بیٹے اور بیٹی کی جگہ پر آ جائیں گے. جس طرح بیٹی کے حالات میں ہم نے پڑھا تھا کہ بیٹی اور اس کے ساتھ بیٹا بھی موجود ہو تو وہ اسبہ ہو جاتے ہیں دونوں. اور جو مال بچتا ہے وہ للذکر مثل حظ الانثیین، یعنی لڑکی کے ایک حصہ اور لڑکے کے 2 حصے، اس طرح کر کے یہ آپس میں تقسیم کر لیں گے. تو اگر معرومی والی کوئی صورت نہ ہو اور اللاتی بہنوں کے ساتھ ان کے بھائی بھی آ جائیں، ایک بھائی ہو 1 بہن ہو، 2 بھائی ہوں 2 بہنیں ہوں، 1 بھائی ہو 3 بہنیں ہوں، یا 1 بہن ہو 4 بھائی ہوں، جتنے بھی ہوں اللاتی بہن بھائی آ جائیں تو پھر یہ اسبہ بن جائیں گے. اور جو بچا ہوا مال ہوگا وہ ان کے درمیان آدھا اور پورا حصہ یا 1 اور 2 حصے کے حساب سے تقسیم کیا جائے گا. بھائی کو 2 حصوں کی جگہ اور بہن کو 1 حصہ ملے گا. دوسری صورت یہ ہے کہ میت کی اگر 2 حقیقی بہنیں موجود ہوں، وہ معرومی والی جو صورت بیان کی تھی نا 4، ان میں سے ایک صورت یہ تھی کہ میت کی 2 حقیقی بہنیں موجود ہوں تو اللاتی بہنوں کو کچھ بھی نہیں ملتا. حقیقی بہنیں ثلثان لے لیتی ہیں، عورتوں کا یہی حق تھا، وہ پورا ہو جاتا ہے. لیکن اگر اس صورت میں ان کے ساتھ اللاتی بھائی بھی موجود ہو تو پھر یہ ان آپس میں اسبہ بن جائیں گے. جو بچا ہوا مال ہوگا وہ سارا یہ آپس میں بہن بھائی تقسیم کر لیں گے. یہ اللاتی بہنوں کے یہ 6 حالات ہیں. اس کے بعد انہوں نے یہ اخیافی بہن کی میراث کا مسئلہ لکھا ہوا. یہ حالات ہم نے شروع میں پڑھ لیے ہیں. جو 4 مرد ہے نا، اس میں باپ، دادا، شوہر اور اخیافی بھائی. اخیافی بھائی کی میراث میں یہ حصے سارے ہم نے پڑھ لیے ہیں. یہاں ان کو دوبارہ ان نے لکھا ہوا ہے تو دیکھ لیتے ہیں. اخیافی بہن وہ ہے جو ماں شریک ہو. اس کو میراث اس وقت ملتی ہے جب میت کے کوئی بیٹا، بیٹی، پوتا، پوتی، پڑپوتا، پڑپوتی موجود نہ ہو اور باپ، دادا، پردادا بھی موجود نہ ہو. تو اور اس کی وراثت کے 2 حال ہیں. پہلا حال، اگر صرف ایک اخیافی بہن ہو، بھائی کوئی نہ ہو، تو میت کے ترکہ کا 6واں حصہ پائے گی. دوسرا حال، اگر اس قسم کی 2 بہنیں ہوں یا ایک بہن ایک بھائی ہو یا اس سے زیادہ ہوں تو ان سب کو میت کے ترکے کا 1 ثلث ملے گا، جس کو یہ باہم برابر تقسیم کریں گے. اس صورت میں اس صورت میں مرد عورت کے حصے میں کمی بیشی نہیں ہوگی، سب کو برابر برابر حصہ ملے گا. اور تیسرا حال یہ ہے کہ اگر میت کے بیٹا، بیٹی، پوتا، پوتی وغیرہ موجود میں سے کوئی ایک بھی موجود ہو یا میت کا باپ، دادا کوئی بھی زندہ ہو تو اخیافی بہن محروم ہو جائے گی. یہ تینوں حالات ہم نے اخیافی بھائیوں کے حالات کے تحت پڑھ لیے تھے. نمبر 12، جدہ یعنی دادی نانی کی میراث. میراث کی سب کتابوں میں ذوی الفروض کی تعداد 12 لکھی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ عربی میں نانی اور دادی دونوں کے لیے ایک ہی لفظ جدہ استعمال ہوتا ہے، جبکہ اردو میں باپ کی ماں کو دادی اور ماں کی ماں کو نانی کہتے ہیں. دوسری بات قابل غور یہ ہے کہ یہ مٹا ہوا ہے، وہ میرے سکرین پہ نہیں آ رہا. نانی یعنی ماں کی، باپ کی کہتے گیا ماں یعنی دادی کی ماں یعنی باپ کی نانی کو بھی جدہ کہتے ہیں، اور یہ سب ذوی الفروض میں داخل ہیں. 4 پشت تک اگر شمار کریں تو ایک شخص کی 15 دادیاں ہوں گی، جس میں سے 10 دادیاں ذوی الفروض میں شمار ہوتی ہیں جن کو جدہ سیاح کہتے ہیں. بہرحال اور باقی 5 فاسدہ کہلاتی ہیں جو ذوی الارحام میں سے ہیں. اگر قریب کی دادی ہو تو بعید کی دادی کو ایسا نہیں ملے گا. یہ آگے آ جاتی ہیں. یہ آگے انہوں نے دادیوں کی تفصیل
देखिए देखें, जद्दा से मुराद दादी नानी दोनों हैं, लेकिन जद्दा से जद्दा सहिया मुराद है। जद्दा सहिया वो जद्दा कहलाती है मैयत के साथ जिसका रिश्ता जोड़ने में जद्द फासिद का वास्ता बीच में न पड़ता हो। जैसे दादी, ये जद्दा सहिया है, और दादा की माँ यानी मैयत के वालिद की जो दादी है ये भी जद्दा सहिया है, और नानी ये जद्दा सहिया है। ये मिसालें हैं तीन, और जैसे लिखा है बहुत सारी बनती हैं इसकी। और जद्द फासिद वो जद कहलाता है जिसका मैयत की तरफ रिश्ता जोड़ने में औरत का वास्ता आता है, और ये नाना है। अब नाना देखें, मैयत के साथ जब नवासे की तरफ रिश्ता जुड़ेगा तो बीच में औरत आएगी, मैयत की माँ। नाने की बेटी जो मैयत की माँ है ये औरत है, लिहाजा इसकी वजह से नाना जद्द फासिद है। अब जो औरत इस नाने के वास्ते से मैयत की तरफ मंसूब होगी, रिश्ता जुड़ेगा उसका, वो जद्दा फासदा कहलाएगी। मसलन इसी नाने की जो माँ है वो अपने इस बेटे की वजह से उसके नवासे की तरफ रिश्ता जुड़ रहा है उसका, लेकिन बीच में चूंकि नाना है जो जद्द फासिद है, लिहाजा उसकी जो वालदा होगी, नाने की वालदा, ये जद्दा फासदा कहलाएगी। इसको विरासत नहीं मिलती ज़ुवेल फुरूज होने के हिसाब से। ज़ुवेल फुरूज होने के एतबार से जो विरासत मिलती है वो जद्दा सैय्यह को मिलती है, जिसकी ये करीब की जो मिसालें हैं ना ये तीन। लेकिन दादी है अपनी दादी मैयत की नानी, ये दोनों जद्दा सही हैं। या मैयत के वालिद की जो दादी है जिसको हम परदादी कहते हैं, ये परदादी भी जद्दा सही है। अब पहली पोस्ट देखें, माँ की, बाप की माँ दादी जिसको कहते हैं। दूसरी पोस्ट दादा की माँ, दादी की माँ। तीसरी पोस्ट परदादा की माँ, परदादी की माँ, बाप की नानी की माँ। चौथी पोस्ट दादा की दादी, परदादा की नानी, परदादी की नानी, दादी की, बाप की नानी की नानी। ये लंबे चौड़े हुए हैं। भारत दादी को मैयत के तरके, दादी की विरासत की दो सूरतें हैं। पहली सूरत है महरूमी वाली। तीन सूरतों में जद्दा, दादी नहीं जद्दा, जिसमें दादी नानी दोनों आ जाती हैं, ये जद्दा महरूम हो जाती है तीन सूरतों में। पहली सूरत यह है कि मैयत की माँ मौजूद हो, तो चूंकि ऊपर की जितनी भी दादियां नानियां हैं उन सब में माँ सबसे ज्यादा करीब औरत है जो मैयत के साथ उसका रिश्ता जोड़ रहा है। लिहाजा माँ की होते हुए माँ मौजूद हो तो न किसी दादी को हिस्सा मिलता है और न किसी नानी को हिस्सा मिलता है। तो माँ की मौजूदगी में तमाम जद्दात महरूम हो जाती हैं, खा वो बाप की तरफ वाली हो या माँ की तरफ वाली। लिहाजा माँ भी हो, नानी भी हो, दादी भी हो, तो माँ को हिस्सा मिलेगा, नानी दादी में से किसी को कोई हिस्सा नहीं मिलेगा। और दूसरी सूरत यह है कि मैयत का वालिद मौजूद हो, तो वालिद की तरफ वाली जो जद्दात हैं, जो दादियाँ आती हैं, वो सब महरूम हो जाएंगी, लेकिन माँ की तरफ वाली को वालिद महरूम नहीं कर सकता। यानी नानी भी मौजूद है, दादी भी मौजूद है, बाप भी मौजूद है, तो दादी को कुछ नहीं मिलेगा, नानी को मिलेगा। क्योंकि दादी जो है वो मैयत के बाप की वजह से मैयत की तरफ रिश्ता उसका जुड़ रहा है, और उससे ज्यादा करीब वाला बाप मौजूद है मैयत का, लिहाजा वो ले लेगा, दादी को कुछ नहीं मिलेगा। लेकिन नानी मारूम नहीं होगी, क्योंकि वो बाप के वास्ते से नहीं आती, वो माँ के वास्ते से आती है, और माँ नहीं है। तो मैयत के वालिद की मौजूदगी में वालिद की तरफ वाली जितनी भी जद्दात हैं वो सब महरूम हो जाएंगी। मसलन दादी है, परदादी है, तो ये सब महरूम हो जाएंगी। वालदा की तरफ वाली जो दादियां हैं, नानी हैं, वो जद्दा, वो महरूम नहीं होती। लिहाजा मैयत के वालिद की मौजूदगी में उसकी नानी को विरासत मिलेगी, दादी को नहीं मिलेगी। दूसरी सूरत महरूम वाली होने वाली यह है कि जो करीब वाली होगी वो दूर वाली को महरूम कर देती है। मसलन मैयत की दादी भी मौजूद है, और या नानी भी मौजूद है, इन दोनों में से कोई एक है, और साथ परदादी मौजूद है। तो नानी चूंकि करीब है परदादी के मुकाबले में,
اسی طرح دادی پردادی کے مقابلے میں قریب ہے، لہذا دادی کے ہوتے ہوئے پردادی کو کچھ بھی نہیں ملے گا۔ اسی طرح نانی موجود ہے اور دوسری طرف سے پردادی موجود ہے، تو نانی کے ہوتے ہوئے پردادی کو کچھ نہیں ملے گا، کیونکہ نانی قریب ہے پردادی کے مقابلے میں۔ تو جو قریب والی جدہ ہے یہ دور والی جدہ کو محروم کر دیتی۔ یہ جداد کی حصے ہیں۔ دادی کو میت کے ترکے کا صرف چھٹا حصہ ملتا ہے، خواہ ایک دادی ہو یا دو یا تین ہو، بشرطے کہ سب ایک ہی پشت کی ہوں، ورنہ قریب کی موجودگی میں بعید کو کچھ نہیں ملتا۔ اگر ایک ہی درجہ کی چند دادیاں ہوں تو وہ اس چھٹے حصے کو برابر تقسیم کر لیں گی۔ مثلا دادی بھی موجود ہے، نانی بھی موجود ہے، تو ان دونوں کو چھٹا حصہ مل گیا۔ چھٹا حصہ جب ملا تو کیا کہتے ہیں اس کو، اس چھٹے حصے کو ایسے نہیں کیا جائے گا کہ دادی کو الگ چھٹا حصہ دیا جائے اور نانی کو الگ چھٹا حصہ دیا جائے، بلکہ اسی چھٹے حصے کو یہ آپس میں تقسیم کر لیں گی۔ جس طرح ایک سے زائد بیویاں ہوں تو آٹھواں حصہ یا چوتھا حصہ ملتا ہے، تو ہر ایک کو چوتھا چوتھا آٹھواں آٹھواں الگ الگ حصہ نہیں ملتا، بلکہ ایک ہی چوتھے حصے اور آٹھویں حصے کو آپس میں تقسیم کرتی ہیں۔ ایسے ہی دادیاں بھی ایک ہی چھٹے حصے کو آپس میں تقسیم کریں۔ تو یہ اگر معرومی والی صورتیں نہ ہوں تو جدہ کا حصہ ہے سدس، چھٹا حصہ، یہ چھٹا حصہ آپس میں تقسیم کر لیں گے۔ اگر میت کی کوئی نانی بھی اسی پشت اور درجہ کی ہو جس پشت کی یہ دادیاں ہیں، تو وہ بھی ان کے ساتھ اس چھٹے حصے میں شریک ہو جائیں گی اور یہ چھٹا حصہ نانیوں میں تقسیم ہو جائے گا۔ دوسرا حال، میت کی ماں یا باپ موجود ہو تو تمام دادیاں بالکل محروم ہوں گی۔ تیسرا حال، میت کی نانی قریب درجے کی ہو تو وہ بعید والی کو محروم کر دے گی۔ چوتھا حال، اگر میت کا دادا موجود ہو تب بھی دادیاں محروم رہیں گی، لیکن باپ کی جو ماں ہے اور باپ کی نانی جو ہے وہ باپ کی ماں، نانی، باپ کی نانی اور نانی، یہ چار دادیاں دادے کے سامنے محروم نہیں رہتی، ان کے ساتھ سب محروم ہو جاتی ہیں۔ وہ میں نے آپ کو اصول بتا دیا۔ یہاں تک ہمارے 12 ذوی الفروز کے جو حالات تھے وہ الحمدللہ مکمل ہو گئے۔